बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू माय चैनल इंग्लिश लिटरेचर लवर्स जी। तो आज का जो हमारा टॉपिक है, आज हम समरी देखेंगे टोबा टैक्सिंग की। ये पाकिस्तानी लिटरेचर का बहुत ही अहम टॉपिक है। जी, तो समरी के साथ साथ आज हम इसके थीम्स भी देखेंगे और डिटेल से इसकी समरी एनालिसिस करेंगे और हैंड रिटन नोट्स प्रोवाइड किए जाएंगे आपको, जिसके लिए बहुत ही इजी वर्डिंग यूज़ की गई है। और साथ में आपको ये भी बताती चलूँ कि मैंने सदात हसन मांटू की बायोग्राफी 2 दिन पहले अपने चैनल इंग्लिश लिटरेचर लवर्स पर अपलोड कर दी है। अगर आप इंटरेस्टेड हुए तो आप लाजमी उसको चेक कर लीजिएगा। और उसके साथ साथ अगर आपको नोट्स चाहिए हों तो आप मेरे व्हाट्सएप चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। उसका आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। नोट्स आपको जिस भी टॉपिक्स के चाहिए हों आपने बस कमेंट कर देना है, इंशाल्लाह आपको व्हाट्सएप चैनल के थ्रू प्रोवाइड कर दिए जाएंगे नोट्स। जी, तो अब हम अपनी समरी स्टार्ट करते हैं। टोबा टैक्सिंग इज़ अ शॉर्ट स्टोरी रिटन बाय सादात हसन मांटू एंड पब्लिश इन 1955। टोबा टैक्सिंग इस एक शॉर्ट स्टोरी है जो सादात हसन मांटू ने लिखी है और ये पब्लिश हुई थी 1955। द स्टोरी इज सेट इन द बैकग्राउंड ऑफ इंडिया पाकिस्तान पार्टीशन ऑफ 1947। ये स्टोरी तब मतलब लिखी जब इंडिया पाकिस्तान की पार्टीशन हो रही थी 1947 में। In the aftermath of political separation, many people had to relocate and uproot their lives. There were chaos and confusion regarding what actually was Indian. वो सियासी जमातों में तनफ़र पैदा हो गया था, तो मैंने लोगों मतलब बहुत सारे लोगों को ये समझ नहीं आ रहा था कि भाई वो अब कहाँ रहेंगे। उनके जहनों में कन्फ्यूजन थी कि भाई इंडियन लोग कहाँ रहेंगे और पाकिस्तानी कहाँ रहेंगे। द सिचुएशन गॉट इवन वर्स फॉर पेशेंट एंड स्पेशली द वंस इन मेंटल इंस्टीट्यूशंस। ये बेसिकली ये जो शॉर्ट स्टोरी है ये मतलब लिखी गई है पेशेंट्स मतलब जो मेंटल इंस्टीट्यूशन में रहते हैं, अज़ालम में यानी कि पागल खानों में जो लोग रहते हैं ना, उन पर ये समरी इनकी मतलब टोबा टैक्सिंग जो स्टोरी है वो उन्हीं लोगों पर लिखी गई है कि भाई बेसिकली अगर देखा जाए तो स्टोरी में यही है कि भाई जो मतलब मरीज़ हैं वो पाकिस्तान में रहेंगे या इंडिया में रहेंगे। जी, तो आगे हम देखते हैं। वंस द टू कंट्रीज हैड हेल्ड टॉक्स रिगार्डिंग द सिचुएशन ऑफ मेंटल पेशेंट्स, इट वाज डिसाइडेड दैट द मुस्लिम पेशेंट्स would stay or move to Pakistan, whereas the Hindus and Sikh counterparts will move to India. वो एक दफ़ा दोनों ममालिक के दरमियान मतलब इस मौजू पर बात हो जाएगी कि भाई सूरत हाल के मुताबिक कि जो मेंटल पेशेंट्स हैं वो मतलब डिसाइड हो जाएगा कि भाई जो मुस्लिम पेशेंट्स हैं वो पाकिस्तान में रहेंगे या मूव कर जाएंगे, मतलब पाकिस्तान में चले जाएंगे। अभी ये फिक्स नहीं ना हुआ था कि भाई वो जहाँ रह रहे थे कि भाई ये पार्ट इंडिया को मिलेगा या पाकिस्तान को मिलेगा। इसी तरह जो इंडियन लोग थे वो इंडिया यानी कि सिख और हिंदू थे वो इंडिया में शिफ्ट हो जाएंगे। Even though India's move was slightly undecided, authorities in Lahore started the proceedings of deportation of Hindu and Sikh patients to India through Wagha Atari land border. वो कह रहे थे जब ये फिक्स हो जाएगा सारा मामला तो जो इंडियन थे ना, सिख थे, उनको मतलब लाहौर में जो वाघा अतारी लैंड है, बॉर्डर है, उनके जरिए उन्हें मतलब इंडिया में शिफ्ट करवा दिया जाएगा। द पेशेंट्स वर a ruthless bunch and were even more confused about partition as there was any coherent information or news available at the asylum. जो मरीज़ थे वो बहुत ज़्यादा मतलब परेशान भी थे और कंफ्यूज थे, पार्टीशन के मतलब थे और उन्हें नहीं समझ आ रही थी कि भाई असylum में जो मेंटल पागल खाने के लोग हैं वो कहाँ जाएंगे। सम प्रिटेंडेड टू क्रिएट देयर ओन पीस ऑफ होम इन द asylum एंड डिड नॉट वांट टू लीव। उनमें से जो कुछ मतलब मरीज़ थे उन्होंने जो जहाँ वो रह रहे थे पागल खाने में उन्होंने उसे ही अपना मतलब होम घर तस्वर कर लिया था और वो चाहते थे कि भाई वो उसे छोड़ना नहीं चाहते थे, वो वहीं रहना चाहते थे। सम क्लीम्ड अप ट्री एंड मेड इट देयर डिवेलिंग होल। जी, तो कुछ जो मरीज़ थे वो दरख्त पर चढ़ गए थे और उन्होंने उसे ही अपना मतलब दुनिया समझ ली थी कि वो कह रहे थे कि अब हम अपनी ज़िंदगी बाकी की ज़िंदगी दरख्तों पर ही बसर करेंगे। वन पर्सन क्लेम्ड हिमसेल्फ टू बी गॉड एंड डिसाइडेड दैट बोथ इंडिया एंड पाकिस्तान बिलोंग टू हिम। एक जो मतलब पर्सन था उधर पागल खाने में यानी पागल ही था, वो कह रहा था उसने अपने आप को गॉड तस्वर कर लिया था, खुदा तस्वर कर लिया था और वो कह रहा था कि इंडिया और पाकिस्तान जो है ना वो उसी से बिलोंग करते हैं। अमंग दीज देर वाज अ सिख नेम्ड बिशन सिंह और इसमें बेसिकली स्टोरी बिशन सिंह की बताई गई है। ही वंस हैड अ ह्यूज प्रॉपर्टी इन टोबा टैक्सिंग। उनकी जो प्रॉपर्टी थी वो टोबा टैक्सिंग में बहुत ज़्यादा थी। ही हैड बीन in the asylum for nearly 2 decades and never spoke to anyone save some jumbled mumblings. वो भी जो बिशन सिंह थी वो भी मतलब पागल खाने में रह रहे थे नियरली 2 decades मतलब उसे हो गए थे और वो किसी से बातचीत नहीं करते थे। He was often visited by his family and his daughter who grew up to become a young woman. वो इसी उसके बाद वो अपने घर मतलब जाते हैं, अपनी फैमिली जहाँ उसकी रहती होती है ना वो वहीं जाते हैं, विजिट करते हैं अपने घर का, तो उधर उन्हें अपनी बेटी मिलती है जो अब मतलब जवान हो गई होती है। While he remained locked inside, लेकिन वो
اندر ہی مطلب لوگ ہو گئی تھی، جب سارے لوگ جا رہے تھے نا انڈیا اور پاکستان کی طرف تقسیم ہو رہے تھے تو یہ اس وقت گم ہو گئی تھی، اور بعد میں پھر یہ اپنے گھر میں آ گئی. ہاؤ post partition they had not become. Bishan Singh kept asking everyone at the asylum as to which taxing, but no one had any clear answer. اور بشن سنگھ جو تھے وہ بھی زیادہ پریشان تھے کیونکہ ان کی بہت زیادہ ٹوبا ٹیکسنگ میں پراپرٹی تھی، اس لحاظ سے یہ جب واپس آتے ہیں عالم میں تو یہ باقی پیشنٹ سے پوچھتے ہیں کہ ٹوبا ٹیکسنگ کون سے کنٹری کو ملے گا، لیکن کوئی بھی اس کا کلیئر آنسر انہیں نہیں دیتا. ون ڈے ہی واز وزٹڈ بائی ہز اولڈ مسلم فرینڈ، جو ان کا فرینڈ تھا اس کا نیم تھا فضل الدین فرام ٹوبا. ایک دن یہ اپنے دوست مسلم پرانے دوست فضل الدین سے ملنے کے لیے ٹوبا ٹیکسنگ جاتے ہیں. ہی انفارمڈ ہم دیٹ بشن's family was safe in India. اور جو ان کا دوست تھا وہ اسے بتاتا ہے کہ اس کی جو فیملی تھی بشن سنگھ کی وہ سیفلی پہنچ گئی ہے انڈیا، کیونکہ اس نے ان کی ہیلپ کی تھی. اور اسی دوران ان کی جو بیٹی تھی بشن سنگھ کی وہ گم ہو گئی تھی اور اس کے بعد وہ اپنے ہی گھر میں روک ہو گئی تھی. اینڈ دے ور ویٹنگ فار ہم ٹو ارائیو ان انڈیا. اور وہ فضل الدین بتاتے ہیں کہ وہ مطلب جو ان کی فیملی ہے بشن سنگھ کی وہ اس کا ویٹ کر رہی ہے کہ بھی یہ بھی لاہور آ جائے، سوری یہ بھی انڈیا آ جائے. ہی آلسو ریئشورڈ ہم دیٹ ٹوبا ٹیکسنگ واز اسٹل ان پاکستان. اور یہ بھی ساتھ بتاتے ہیں کہ بھئی ٹوبا ٹیکسنگ جو ہے وہ ابھی پاکستان کا ہی حصہ ہے. دا ڈے آف دی ایکسچینج کیم اینڈ دی پیشنٹس ور ٹیکن ٹو دی بارڈر. جی تو جو ایکسچینج تبادلہ جو کرنا تھا انڈین اور پاکستان لوگوں کا وہ ڈے آ جاتا ہے اور جو مریضوں کو نا بارڈر پہ لے جاتے ہیں. دیر واز اے لوٹ آف کلیمر اینڈ نوائز. ادھر بہت زیادہ گہما گہمی ہوتی ہے، شور ہوتا ہے. وین اٹ کیم ٹو بشن سنگھ ٹرن، جب بشن سنگھ کی باری آتی ہے پاپولرلی کالڈ ایز ٹوبا ٹیکسنگ، اسے ٹوبا ٹیکسنگ بھی کہتے ہیں اس جگہ کو. ہی ڈڈ ناٹ موو بیونڈ دی بفر زون بٹوین دی ٹو بارڈرز. وہ مطلب حرکت نہیں کرتا، وہ ایک ہی جگہ کھڑا رہتا ہے، اسے سمجھ نہیں آتی کہ بھئی وہ ادھر رہے یا ادھر چلے جائے. نو گارڈ کوڈ پش ہم اینڈ سینگ ہم ہز ڈسپریشن. دے لیٹ ہم فری فار اے لٹل وائل اینڈ موو ٹو ادر پیشنٹس. اور وہ ایسے ہی کھڑا رہتا ہے بے ساکھ ہو کے، تو بھی جو گارڈ ہوتے ہیں وہ بھی اسے پوچھ نہیں کرتے کیونکہ وہ ایسے ہی کھڑا ہوتا ہے کہ اسے خود سمجھ نہیں آ رہی ہوتی. باقی پیشنٹ جو ہوتے ہیں وہ مطلب حرکت کر رہے ہوتے ہیں، وہ شفٹ ہو رہے ہوتے ہیں. ہاؤ ایور دا مینز لیگز سون گیو اوے اینڈ ہی فیل ٹو دی گراؤنڈ. جو بشن سنگھ جو ہوتے ہیں وہ گر جاتا ہے، اس کی ٹانگیں اوپر ہو جاتی ہیں اور وہ زمین پر گر جاتا ہے. ایٹ دیٹ مومنٹ دا نریٹر ریئلائزڈ دیٹ ٹوبا ٹیکسنگ پلیس اینڈ پرسن اسٹوڈ ایگزیکٹلی ناؤ ویئر ان بٹوین انڈیا اینڈ پاکستان. جب بشن سنگھ زمین پر گر جاتا ہے اور اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے تو اسی مومنٹ جو نریٹر ہوتا ہے اسے وہ ریئلائزڈ کر لیتا ہے کہ جو ٹوبا ٹیکسنگ ہے نا وہ ایگزیکٹلی پاکستان اور انڈیا کے درمیان واقع ہے. اور اسی کے ساتھ وہ یہ بھی کہتا ہے کہ بھئی جو ہوتا ہے بشن سنگھ اس کی موت نہ انڈیا میں ہوتی ہے نہ پاکستان میں ہوتی ہے بلکہ وہ ٹوبا ٹیکسنگ کا ہی ہو کے رہ جاتا ہے. جی تو اب ہماری اسٹوری اینڈ ہو گئی ہے. اب ہم اس کے تھیمز دیکھتے ہیں. اس کے تھیمز بھی بیسیکلی اسی پارٹیشن کے مطابق ہی ہوں گے. تھیمز جو فرسٹ ہے وہ ہے دا ابزرڈیٹی آف پارٹیشن. پارٹیشن کے بارے میں مطلب اس میں بتائیں گے کہ بھئی جب پاکستان اور انڈیا کی پارٹیشن ہوئی تھی تو مینٹل جو جیلم میں مریض رہ رہے تھے ان کے بارے میں تھوڑا سا ڈسکس کریں گے. ادھر دا ٹریجڈی آف مینٹل النس بتائیں گے کہ بھئی جیلم میں جو مینٹل لوگ رہ رہے تھے وہ کیا سوچ رہے تھے پارٹیشن کے بارے میں. مطلب یہ اور یہ تقریباً سیم ہی ہوگا. دا کمپلیکسٹی آف آئیڈینٹی ادھر بتائیں گے کہ ان لوگوں کو نہیں پتا تھا کہ بھئی وہ پاکستان کا حصہ ہے یا بھارت کا. دا پاور آف نریٹو کا بتائیں گے کہ بھئی وہ پھر اسے اینڈ میں ریئلائزڈ ہو گیا تھا کہ جو ٹوبا ٹیکسنگ ہے وہ مطلب نہ انڈیا کا حصہ رہا تھا نہ پاکستان کا. جی تو اسی کے ساتھ ہماری اسٹوری اینڈ ہو گئی ہے اور تھیمز بھی اینڈ ہو گئے ہیں. جی تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. ویڈیو آپ کو پسند آئے تو لائک کیجیے گا، چینل پہ نیو ہے تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا.